इंसाफ ने जनूबी अफ्रीका की जानिब से फलस्तीनियों की नस्ल खुशी के खिलाफ दायर मुकदमे का फैसला सुना दिया। आलमी अदालत इंसाफ ने गजा के हक में अबूरी फैसला सुनाते हुए कहा कि इसराइल गजा में नस्ल खुशी बंद करे। आलमी अदालत इंसाफ के हंगामी इकदाम 2/15 से मंजूर हुए। 17 में से 15 जजों ने फैसले की तायीद की। आलमी अदालत इंसाफ ने गजा नस्ल खुशी केस मुअत्तल करने की इसराइल दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और करार दिया कि इसराइल के खिलाफ नस्ल खुशी केस खारिज नहीं करेंगे। मुल्क का क्या हाल कर दिया, बिजली है न गैस, हम इक्तदार में आकर महंगाई खत्म करेंगे। कायतून लीग नवाज शरीफ का बुरेवाला में जलसे से खिताब, कहा बुरेवाला की बहनों बेटियों और भाइयों को मेरा सलाम। मैंने सलाम किया, आपने बहुत जोश से जवाब दिया है। नवाज शरीफ आपसे पूछ रहा है कि क्या हाल है, कितने साल बाद हम मिल रहे हैं, बताओ। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्शन लड़ना हर किसी का बुनियादी हक है। मफरूज होने की बुनियाद पर किसी को इलेक्शन लड़ने से रोका नहीं जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में जस्टिस जमाल मंदुखेल और जस्टिस अतर मिनुल्लाह पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने पीटीआई रहनुमा उमर असलम के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपील पर समाअत की, जिस सिलसिले में उमर असलम के वकील बैरिस्टर अली जफर, मुखालिफ फरीक और इलेक्शन कमीशन हुकाम अदालत में पेश हुए। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की अवाम को जवाबदेह है या उम्मीदवारों को। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान की अवाम को जवाब देना है। दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन हुकाम ने अदालत को बताया कि बैलेट पेपर्स छपना शुरू हो चुके, अब तब्दीली मुमकिन नहीं होगी। इस पर जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि बैलेट पेपर छपना शुरू हो गए तो क्या उम्मीदवारों को बुनियादी हक से महरूम कर दें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई रहनुमा उमर असलम की दरख्वास्त मंजूर करते हुए उन्हें इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं नेहा परवेज। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको बताएं कि आरपीओ सरगोदा शारिक कमाल सदीकी की डीपीओ मोहम्मद फैसल कामरान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस गुज़िश्ता शब होने वाले पुलिस मुकाबले की तफसीलात से आगाह किया। आरपीओ शारिक कमाल सदीकी ने बताया कि 25 जनवरी को इश्तिहारी मुस्लिम अफजल चीमा और उसके साथियों की मौजूदगी की इत्तला मिली। इत्तला मिलते ही डीएसपी सदर अख्तर अली वेनिस की सरबराही में खसूसी टीम तश्कील दी गई। एसओपीज को मलूसे खातिर रखते हुए पुलिस पार्टी ने मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए रेड किया। पुलिस पार्टी को देखकर मुल्जिमान ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस पार्टी ने भी हक हिफाजत खुद इख्तियारी के तहत हवाई फायरिंग की। फायरिंग रुकने पर इंतहाई मोहतात अंदाज में सर्च ऑपरेशन किया गया तो एक डेड बॉडी मिली। दहशत की अलामत समझा जाने वाला सफाक मुल्जिम अफजल चीमा के नाम से हुई। मुल्जिम अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हुआ। आरपीओ का कहना था कि कामयाब ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले तमाम अफसरान को तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनामात से नवाजा जाएगा। जश्न नज़ूल हजरत अली इब्ने अबी तालिब की मुनासबत से 13 रजब के मौका पर जौहर टाउन एफ ब्लॉक में मोहसिन अब्बास की जानिब से 110 पाउंड का केक काटा गया। मेहमान खुसूसी सैयद ज़ैनुल आबदीन नकवी, मरूफ मनकबत गुजार सैयद फरदीन कासिम नकवी ने अपने अंदाज में नजराना अकीदत पेश किया। दीगर मेहमानों में मलिक अंसर, सैयद कुमैल और गुलाम सजाद ने शिरकत की। आगे बढ़े आपको बताएं कि वफाकी वजीर दाखिला और तिजारत डॉक्टर गौहर एजाज और वफाकी वजीर सेहत डॉक्टर नदीम जान का पिम्स अस्पताल का दौरा। दोनों वफाकी वज़रा ने अस्पताल की जानिब से दी जाने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। डॉक्टर गौहर एजाज की जानिब से हंगामी बुनियादों पर अस्पतालों की इमरजेंसी के लिए 40 बेड्स का अतिया दिया गया। डॉक्टर गौहर एजाज का कहना था कि आइंदा हफ्ते से तमाम मरीजों और लवाहिकीन को खाना भी फराहम किया जाएगा। जल्द पिम्स के लिए एक फार्मेसी का आगाज किया जाएगा जिसमें तमाम जरूरी अद्वियात की मुफ्त फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। वजीर सेहत डॉक्टर नदीम जान ने गौहर एजाज के इकदाम को सराहा। कहा गौहर एजाज को वजारत दाखिला का चार्ज लेने के बाद पिम्स अस्पताल का दौरा करने पर शुक्रिया अदा करता हूँ। पिम्स अस्पताल पर मरीजों का बोझ रोज ब रोज बढ़ रहा है। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली PS 116 मीर इमरान कुमरानी की बड़ी बरादरी के हमरा कॉर्नर मीटिंग में शिरकत। मुल्ला हुसैन बरोही गोट में इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह किया और इलाका मकीन से इलेक्शन के बाद इलाके के मसाइल हल करवाने की यकीन दहानी करवा दी। तफसीलात देखते हैं कराची से मुश्तबा मक्सी की इस रिपोर्ट में। मेरा नाम मीर इमरान कुमरानी, मैं PS 116 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर इलेक्शन लड़ रहा हूँ। यहाँ पे इलेक्शन में आने का मकसद
اس علاقے کے جو مسائل ہیں اس کا حل ہے. یہاں پہ پانی اور سیوریج اور دیگر تمام جو مسائل ہیں ارد گرد یہاں پہ یہ معمار کا سوسائٹی ہے اور اس کے ارد گرد جو تمام دیگر سوسائٹیز ہیں نیو بیاری ہے یا ادھر ارد گرد ہمارے جتنے گوٹ ہیں ان گوٹوں میں خصوصاً تعلیم کا بڑا فقدان ہے اور نہ پانی کی سہولت ہے. ایک ایک ٹینکر لوگ 12,000 14,000 میں ایک ٹینکر خریدنے پر مجبور ہیں دہاڑی دار لوگ. تو اس لیے ہم نے یہاں سے اس حلقے سے الیکشن لڑ کر ان عوام کی ان غریب لوگوں کی خدمت کرنے کا سوچا. اس لیے یہاں اس حلقے سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے الیکشن لڑ رہے ہیں کیونکہ میاں صاحب جو ہے اس کی ویژن کو لے کر ہم چلے ہیں. میاں صاحب نے پہلے بھی یہاں پہ کام کیے ہیں پورے ملک کے اندر کیونکہ کراچی کے اندر ان کو جو اس طرح سے نمائندگی نہیں ملی ہے لیکن اس دفعہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے ہم کراچی سے سیٹیں بھاری اکثریت سے نکالیں گے اور کراچی کے اندر وہ کام ہوں گے جو کام لاہور میں ہو چکے ہیں, جو کام پنجاب میں جو ایک مثل ہے پورے پاکستان کے. جماعت اسلامی کے این اے 130 سے امیدوار صوفی خلیق احمد بٹ کی مرکزی جامع مسجد یا رسول اللہ گلشن راوی میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد نمازیوں سے ملاقات, ترازو کے لیے ووٹ بھی مانگا. مزید جانتے ہیں ہمارے رپورٹر عاصم بدر کی اس رپورٹ میں. رہنما جماعت اسلامی و امیدوار حلقہ این اے 130 کے نامزد امیدوار صوفی خلیق احمد بٹ نے مرکزی جامع مسجد یا رسول اللہ گلشن راوی میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد نمازیوں سے ملاقات کی اور ترازو کے لیے ووٹ بھی مانگا. صوفی خلیق احمد بٹ نے نمازیوں سے ترازو پر مہر لگا کر جماعت اسلامی کو کامیاب بنائے. آپ نے پچھلے 77 سالوں میں ان چوروں کی حکومتوں کو بھی دیکھا ہے. ایک دفعہ ہمیں بھی آزمائے, ہم آپ کے مسائل پہلے بھی سنتے آئے ہیں اور حکومت کا حصہ بننے کے بعد بھی سنیں گے. جو بھی اس حلقہ سے منتخب ہوا ہے وہ آج تک اس حلقے میں دوبارہ نہیں آیا. جماعت اسلامی واحد جماعت ہے جو آپ کے دکھ درد تکلیف میں کھڑی رہتی ہے اور آئندہ بھی کھڑی رہے گی. ہم جماعت چاہتے ہیں ہم آپ کے چوکیدار بن کر آپ کے مسائل کو حل کروائیں. خبر شامل کریں, آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب ملک الرحمان کی نیشنل اسکول آف پبلک پالیسی میں نیشنل مینجمنٹ کورس اور سینئر مینجمنٹ کورس مکمل کرنے والے افسران کی گریجویشن کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ یہ کورس بیوروکریسی کے سینئر ترین عہدوں پر آپ کی ترقی کے راستے کھولے گا. میں آپ کو کیریئر میں اس سنگ میل کو حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. گورنر پنجاب نے کہا کہ ایک مؤثر اور غیر جانبدار سول سروس ایک متحرک نظام حکومت کا مرکز ہے. سول سرونٹس بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے ویژن کے مطابق عوام کی خدمت کو اپنا شعار بنائے. گورنر پنجاب نے کہا کہ محنت, دیانتداری اور پورے عزم کے ساتھ ملک کی ترقی میں کردار ادا کریں. گورنر پنجاب نے کہا کہ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے ہر چیز بہترین طریقے سے کرنے کی کوشش کرنا اور مستقل سیکھنا بہت ضروری ہے. آج کے جدید دور میں ٹیکنالوجی سیکھنا نہایت اہم ہے. ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کے حکم پر ایس پی ماڈل ٹاؤن شہزاد رفیق کی میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو. ایس پی انویسٹیگیشن کا کہنا ہے کہ ڈویژن کے مختلف انچارج انویسٹیگیشن نے کہیں قتل تو کہیں اقدام قتل سمیت دیگر جرائم میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے. جی وسیم, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, یہ ایس پی ماڈل ٹاؤن انویسٹیگیشن نے اپنے آفس میں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کی ہے اور بتایا گیا ہے کہ قتل اور اندھے قتل کی سنگین وارداتوں میں ملوث ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے. سب سے پہلے کوٹ لکھپت پولیس کی بات کریں تو انویسٹیگیشن پولیس کوٹ لکھپت نے خاتون کے اندھے قتل کی سنگین واردات میں ملوث ملزم کو گرفتار کیا. خاتون کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ خاتون کا نام تسلیم بی بی ہے اور سونیا کہا جاتا تھا, جس کو جو ہے وہ قتل میں ملوث ملزم عمران کو گرفتار کیا گیا ہے. اور اسی طرح سے ملزم اور مقتولہ آئس کا نشہ کرتے تھے اور 31 دسمبر کی رات نیو ایئر نائٹ منانے کے لیے یہ اکٹھے ہوئے. رات بھر یہ آئس کا نشہ کرتے رہے اور نشے کے دوران ان کا لڑائی جھگڑا ہوا, جس پر مقتولہ نے چھری کا وار کر کے عمران کو زخمی کر دیا تھا اور عمران جو ہے وہ زخمی حالت میں وہیں گر گیا اور خاتون وہاں سے فرار ہو گئی تھی. اسی طرح سے عمران نے جو ہے وہ اینٹ کے بے دردی وار کر کے تسلیم بی بی کو قتل کر دیا تھا اور اس میں موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا. سنگین واردات کے بعد ملزم نے جرم چھپانے کے لیے مقتولہ پر کمبل ڈال کر جو ہے وہ سلنڈر پاس رکھ کے آگ لگا دی تھی. اچھرا پولیس کی بات کی جائے تو اچھرا کے علاقہ میں جو ہے وہ جاوید اختر کے اندھے قتل میں ملوث بیوی ساتھی سمیت جو ہے وہ گرفتار کر لی گئی ہے. ختیجہ اس کا نام تھا, جو کہ عبد الرحمان کے ساتھ یہ واردات میں شامل ہوئی تھی اور اس باقاعدہ قتل کے بعد یہ بھی موقع سے فرار ہو گئے تھے, لیکن پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا. ملزمہ بلقیس نے جو ہے وہ
अपने साबिका शोहर से मिलकर प्लाट और बैंक बैलेंस हथियाने के लिए अपने मौजूदा शोहर को जो है वो कत्ल किया और मुलजमा ने साबिका शोहर और साथियों के हमरा छुरियों के वार करके जवेद अख्तर को भी कत्ल किया था। गार्डन टाउन पुलिस ने जो है वो मुलजमान जो है मौजम अली को जो है वो कत्ल करने के बाद फरार होने वाले मुलजम को भी गिरफ्तार किया। मुलजमान ने जो है वो अगले रोज ही अपनी लड़ाई का बदला लेने के लिए होटल पर फायरिंग की और इसमें 2 अफराद को जो है वो शदीद जख्मी कर दिया था, जबकि एक कत्ल कर दिया गया था। फायरिंग से मकतूला ज़ैनब बीबी शदीद जख्मी हो गई थी, जिसको जिनाह अस्पताल ले जाया गया, वहां पर जानवर ना हो सकी। इस पर मुलजमान मोहतशम और मोहम्मद अली को सेफ सिटी कैमरों की मदद से गिरफ्तार किया गया। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।